बुलेटिन में सबसे पहले खबर, महंगाई और शरह सूद कम होगी, बानी पीटीआई रहा नहीं होंगे। 1.5 साल बाद लीगी हुकूमत खत्म हो जाएगी, टेक्नोक्रेट नई हुकूमत बनाएंगे। मुआशी दर्जाबंदी के इदारे फिच की पाकिस्तान के बारे में गैर मामूली पेशगोइयां सामने आ गई। कहा आने वाले दिनों में पाकिस्तान के शहरों में होने वाले मुजाहरे माशी सरगर्मियां मुतासर कर सकते हैं। अगले साल ज़राअत को न सिर्फ सैलाबों से बल्कि खुश्क साली से भी खदशात होंगे। फिच ने कहा कि फरवरी के इलेक्शन में जो आज़ाद उम्मीदवार जीते उन्हें जेल में कैद बानी पीटीआई की हिमायत हासिल थी। मौजूदा हुकूमत ने बजट में मुश्किल माशी अहदाफ रखे हैं। ये मुश्किल फैसले IMF से प्रोग्राम की राह हमवार कर रहे हैं। फिच ने कहा है कि रवा माली साल के इख्तिताम तक तवक्को है कि स्टेट बैंक शरह सूद को 14% पर ले आएगा। फिच बिजनेस मॉनिटरिंग इंटरनेशनल की तरफ से जारी करदा पाकिस्तान के मुतल्लिक कंट्री रिस्क रिपोर्ट में कहा गया है पाकिस्तान की मुआशी बहाली को नाजुक सूरत-ए-हाल का सामना है। पाकिस्तान की सियासी सूरत-ए-हाल मईशत डीरेल कर सकती है। पाकिस्तान के फरवरी के इलेक्शन में आजाद उम्मीदवारों को बड़ी कामयाबी मिली। जीतने वाले आजाद उम्मीदवारों को जेल में कैद बानी पीटीआई की हिमायत हासिल थी। शहरी इलाकों में एहतजाज मुआशी सरगर्मियों को मुतासर कर सकता है। कई कामयाब कानूनी अपीलों के बावजूद बानी पीटीआई मुस्तकबिल करीब में कैद में रहेंगे। हुकूमत तब्दील हुई तो मुल्क में नए इंतखाबात नहीं होंगे। मुमकिन मुतबादल के तौर पर टेक्नोक्रेट इंतजामी इक़्तिदार में आएगी। रवा माली साल पॉलिसी रेट 16% और अगले साल 14% तक आ सकता है। एक्सचेंज रेट में तवक्कुआ से ज्यादा इस्तेहकाम आया है। मौजूदा साल के इख्तिताम तक $290 जबकि 2025 में 310 रुपए तक जाने की पेशगोई है। IMF प्रोग्राम के तहत बजट अहदाफ का हसूल मुश्किल है। मालियाती खसारा 7.4% से कम होकर 6.7% पर आने का इम्कान है। एक और मुमकिन सैलाब या कुदरती आफत मईशत को खतरे में डाल सकती है। फिच का मजीद कहना है कि रवा साल के इख्तिताम तक स्टेट बैंक शरह सूद में कमी करके 14% तक ला सकता है। हुकूमत पाकिस्तान ने बजट में मुश्किल तरीन मुआशी अहदाफ मुकर्रर किए हैं। पाकिस्तान की मईशत के लिए बैरूनी अदायगियों का दबाव मुआशी रिस्क है। अशरफ मलखम, जियो न्यूज, इस्लामाबाद। अरबों खरबों के कैपेसिटी चार्जेस सिर्फ IPPs को नहीं सरकारी बिजली घरों को भी मिल रहे हैं। साबिक वफाकी वजीर तिजारत डॉक्टर गौहर एजाज अहम हकाइक सामने ले आए। दस्तावेजी सबूत के साथ बताया कि सबसे ज्यादा 45% कैपेसिटी चार्जेस खुद सरकारी बिजली घर ले जाते हैं। कोल पावर प्लांट 25% कम कैपेसिटी पर चलने के बावजूद फुल कैपेसिटी चार्जेस यानी 692 अरब रुपए ईंट लेते हैं। विंड ऑपरेशंस 50% से कम पर चलते हैं। पैसे पूरे यानी 175 अरब रुपए ले उड़ते हैं। RLNG 50% कम सलाहियत पर चलने के बावजूद 180 अरब रुपए कमा लेती है। ये धोखाधड़ी का फ्रेमवर्क सनतों, घरेलू और तिजारती सार्फिन के लिए नाकाबिल बर्दाश्त है। प्यारे पाकिस्तान की बका का मामला है। वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी कैपेसिटी चार्जेस वाले मुआहदों की हिफाजत के बजाय इन पर नजरसानी करें। IPPs मुआहदों पर नजरसानी तक मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। बताया जाए कि बंद बिजली घरों को हर साल 2000 अरब देने का जिम्मेदार कौन है। IPPs मुआहदों को हुकूमती गारंटी मिली हुई है, मनसूख नहीं कर सकते। हुकूमत ऑडिट करके मुआहदों को जायजा ले रही है। जिस IPP से फ़ायदा नहीं उसे खैर बात कह देंगे। वफाकी वज़ीर पावर अवैस अहमद खान लगारी ने साबिक वज़ीर गौहर एजाज को यकीन दहानी करवाते हुए कहा है कि हुकूमत खुद पावर प्लांट्स और बिजली तकसीम कार कंपनीज को चलाना नहीं चाहती। इनकी निजकारी करना हुकूमत की वाज़े पॉलिसी है। IPPs के मसले का हल उनसे दोबारा बातचीत है। सस्ते वसाइल से ज़्यादा बिजली बनाने की प्लानिंग कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं पाकिस्तान ने बनू छावनी हमले पर अफगानिस्तान से शदीद एहतजाज किया है। अफगान सिफारत खाने के डेप्यूटी हेड ऑफ मिशन की वजारत खारजा तलब करके पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता तौर पर अफगानिस्तान को एहतजाजी मुरासला जारी किया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुरासले में बनू में 15 जुलाई के दहशतगर्द हमले की शदीद मजम्मत की गई, जिसमें 8 सिक्योरिटी एहलकार शहीद और कई अफराद जख्मी हुए। तर्जुमान ने अफगानिस्तान को मुरासले में लिखा कि दहशतगर्द हमला अफगानिस्तान में मुकीम हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने किया है। हाफिज गुल बहादुर ग्रुप का लदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मिलकर पाकिस्तान में कई दहशतगर्द हमलों का जिम्मेदार है। हाफिज गुल बहादुर ग्रुप और TTP के इन हमलों में सैकड़ों शहरी और कानून नाफिज करने वाले एहलकार शहीद हुए। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत से वाक़े की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा किया है। कहा कि अफगान अबूरी हुकूमत बनू हमले के जिम्मेदारों के खिलाफ फौरी और मौसर कार्रवाई करे और अफगान सरजमीन को पाकिस्तान में ऐसे हमलों के लिए इस्तेमाल होने से रोके। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की मौजूदगी पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। इसराइल की पेरिस ओलंपिक्स 2024 में शिरकत के खिलाफ फ्रांस में एहतजाज किया गया। मुजाहिरीन पेरिस ओलंपिक्स हेडक्वार्टर्स के सामने पहुंचे, नारे लगाए, मुतालबा किया कि ओलंपिक गेम्स में इसराइली टीम्स का बॉयकॉट किया जाए। नस्ल कुशी करने वाले मुल्क की टीम्स का ओलंपिक्स में खैर मकदम नहीं कर सकते। गजा में रोज होने वाली हलाकतें नस्ल परस्ती और इस्लामोफोबिया हैं। मुजाहिरीन ने कहा कि यूक्रेन जंग पर सब जाग गए, गजा के लोग मुसलमान हैं तो सब गैर जानिबदार बने हुए हैं।
IMF ने वफाकी हुकूमत के साथ $7 अरब का मुआहिदा करने से पहले सूबाई हुकूमतों के साथ खुद मुज़ाकरात किए। चारों हुकूमतों से ज़राई शोबे पर टैक्स लगाने की यकीन दहानी ली। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर और मुशीर इक़्तिसादी अमूर राना एहसान अफजल ने कहा कि टैक्स नेट बढ़ाने के लिए वफाक और सूबे डिजिटलाइजेशन का अमल यकीनी बनाएंगे। माहिरीन माशियात ने जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में मेज़बान हामिद मीर से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। ये जो अभी मुआहिदा IMF के साथ हुआ है, ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो दो हुकूमतें दो सूबों के अंदर, उनके बगैर नहीं हो सकता था। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ, इनका जो ज़राअत के ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर जो टैक्स लगने जा रहा है, उसके लिए जो मुज़ाकरात हैं IMF ने डायरेक्टली किए हैं सूबों के साथ। तो जब चारों सूबाई हुकूमतों ने उसके ऊपर इन प्रिंसिपल अपनी एग्रीमेंट दिया है, तो उसके बाद ही ये स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ। जो डिजिटाइजेशन हम करने जा रहे हैं वो मेरे ख्याल से सबसे बड़ी अगर रिफॉर्म या फ्लैगशिप एजेंडा इस हुकूमत का है, रीस्ट्रक्चरिंग का या रिफॉर्म का, वो डिजिटाइजेशन का है। 45 लाख लोग जो आइडेंटिफाई हो गए हैं जिनको टैक्स नेट में होना चाहिए, उनकी हम इनकम असेस करके उनकी जो लायबिलिटी उनकी बनती है टैक्स की, वो प्रोसेस हम स्टार्ट करने। अमेरिका पाकिस्तान की किसी हद तक मदद करना चाहता है, और अगर पाकिस्तान के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम शायद बढ़ भी जाता है, तो IMF का जो प्रोग्राम है वो एग्जेक्टिव बोर्ड से भी मंजूर हो जाएगा। सारी जो इंटरनेशनल डेवलपमेंट्स हैं, इसमें हमें अपना सियासी दर्जा हरारत कम करने की ज़रूरत है। किसी जमात पे पाबंदी लगा के, वो PTI हो या कोई और जमात हो, अगर ये सोचा जा रहा है कि मुआशी इस्तेहकाम हासिल हो जाएगा, तो मेरे ख्याल में ऐसा करना मुमकिन नहीं है। यहाँ मसला जो है वो फर्द वाहिद के अंदर है, वो चाहता ही नहीं है कि इस मुल्क के अंदर जो है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए और उसकी वजह से इकोनॉमिक स्टेबिलिटी आए। कराची के इलाके मेमन गोट कफूर बस्ती में सीवरेज के कुएं में गिरकर 2 बच्चे जान बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। इलाके में बाकायदा सीवरेज सिस्टम न होने के सबब लोगों ने अपनी मददाब के तहत गहरे कुएं बना रखे हैं, जबकि इन पर लगाए गए ढक्कन इतने कमजोर है कि जरा सा वजन पड़ने पर टूट जाते हैं। देखिए किरण खान की रिपोर्ट। कराची के इलाके मलीर मेमन गोट में वाक़े गफूर बस्ती में सीवरेज के लिए बनाए गए कुएं में गिरने से 11 साला तहाल अशारी और 4 साला हसनैन खोसो जाबहक हो गए, जबकि 7 साला साकिब, 11 साला परवेज समेत 3 बच्चे जख्मी हुए। मकीनों का बताना है कि इंतजामिया की जानिब से इलाके में सीवरेज लाइनें नहीं डाली गयी और उन्होंने अपनी मदद आप के तहत गहरे कुएं बनाए हैं। 5 बच्चे एक ऐसे ही कुएं के कमजोर ढक्कन पर खड़े थे जो अचानक टूटा, तो वो सारे बच्चे कुएं के अंदर गिर गए। हादसे के बाद इलाका मकीनों ने काफ़ी कोशिशों के बाद बच्चों को कुएं से निकाला, लेकिन इस दौरान 2 बच्चे जाबहक हो गए। 5 बच्चे थे जो मेनोल के ऊपर खड़े हुए थे, कुएं के ऊपर खड़े हुए थे। वो कमज़ोर था, उसका जो ऊपर ढकना था वो कमज़ोर था, टूट गया। 5 बच्चे नीचे चले गए। तो ये जो मोहल्ले वाले हैं, अहले मकीन है, वो खुद अपनी मदद आप बच्चों को निकाला। इसमें मेरा बेटा अब तक सिविल अस्पताल में एडमिट है सीरियस से, और आज बिजली भी बंद, नेटवर्क बंद, और उसके अलावा हमने अपने बच्चों को बाइक पे उठाकर सिविल अस्पताल में पहुंचे, वहाँ पे भी कोई सहूलत हमें नहीं दी गई। जाबहक 4 साला हसनैन के लवाहिकीन का कहना है कि वो सोच भी नहीं सकते थे कि सबील पर शरबत पीने जाने वाला उनका बच्चा जान से चला जाएगा। जो मेरा भांजा था 2 बजे थे बिल्कुल नीचे चले गए थे, फिर दोबारा अंदर चले गए, फिर दूसरे बच्चे को निकाला। मगर जो हमारा भांजा था, जो मेरी बहन आई थी अपने नानी के घर पे, कितने लालों के गोद उजड़ दिए, मगर हमारे कोई सीवरेज निज़ाम नहीं है। तो बड़ी कोशिश की, तकरीबन 40 मिनट गुजर गए, क्योंकि 4-5 दफा तो हम तो नीचे के अंदर चले गए। गटर जो 25 फुट के नीचे अंदर है, गटर बना हुआ है, आपको पता बना, वो 1 मिनट भी वहाँ नहीं रह सकता। कितने लोगों की सांस फूल जाती है। बच्चे तो निकाले, 2 फोत हो गए, बाकी 3 जो अस्पताल में चले गए। बाकी हमने जो इधर बड़ी कोशिश की, बड़ा बोला भाई गटर लाइन दो हमारे को, गटर लाइन नहीं देते। बाकी कुएं बने हुए हद के हमारे, हम क्या करें, किधर जाएं। इलाका मकीनों का मुतालबा है कि उनके इलाके में सीवरेज लाइंस बिछाई जाएं ताकि मौत के इन कुओं से निजात मिल सके। कैमरामैन नासिर अली और साथी रिपोर्टर जिशान शाह के साथ किरण खान, जियो न्यूज़, कराची। कराची में 10 मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होकर रिवायती रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानियन खारादर पहुँचकर इख्तिताम पजीर हो गया। कराची में 10 मुहर्रमुल हराम की मरकजी मजलिस निश्तर पार्क में हुई। अल्लामा शहनशाह नकवी ने नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके रफ़क़ा की अजीम कुर्बानियों और तालीमात पर रोशनी डाली। मजलिस के इख्तिताम पर मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद हुआ। जुलूस नुमाइश औरंगी और एम ए जिना रोड से होता हुआ तिब्बत सेंटर पहुँचा, जहाँ नमाज ज़ोहरैन अदा की गई।
اس کے بعد جلوس کے شرکا نوحہ خوانی اور سینہ گوبی کرتے ہوئے ایم اے جناح روڈ پر آئے۔ سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے صوبائی وزیر داخلہ ضیاء الانجار، میئر کراچی مرتضی وہاب، وزیر بلدیات سعید غنی کے ہمراہ جلوس کی گزرگاہوں کا دورہ کیا۔ ایم کیو ایم کے وفد نے بھی جلوس میں شرکت کی۔ سب بڑی تندہی سے کام کر رہے ہیں اور مقصد یہی ہے اور کہ جی عزادارین کو کم سے کم تکلیف کے ساتھ ان کا جو مذہبی عقیدہ ہے اس کو پورا کرنے میں ہم سہولت دیں۔ ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل اظہر وقاص نے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ جلوس کی گزرگاہوں پر رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی تھی۔ ایم اے جناح روڈ سے ملنے والے تمام راستے کنٹینرز لگا کر بند کر دیے گئے تھے۔ گزرگاہوں کو پولیس کی جانب سے سویپنگ اور سراغ رسا کتوں کے ذریعے کلیئر کیا گیا، جبکہ بلند عمارتوں پر ماہر نشانہ باز بھی تعینات رہے۔ جلوس کے راستوں پر پانی کی سبیلیں اور میڈیکل کیمپس بھی لگائے گئے تھے۔ عزاداروں کو گرمی کی شدت سے بچانے کے لیے ان پر پانی کا چھڑکاؤ کیا جاتا رہا۔ گرمی سے متاثر ہونے والے 200 افراد کو جناح اسپتال کے میڈیکل کیمپ پہنچایا گیا۔ مرکزی جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ حسینیہ ایرانیہ کھارادر پر اختتام کو پہنچ گیا۔ لاہور میں نثار حویلی سے برآمد ہونے والا یوم عاشورہ کا مرکزی جلوس کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ جلوس کی سیکیورٹی کے لیے 10,000 سے زیادہ پولیس اہلکار تعینات کیے گئے تھے۔ سیف سٹی اور ضلع انتظامیہ کے 1,000 سے زائد کیمروں سے بھی جلوس کی مانیٹرنگ کی گئی۔ زاہد شیروانی کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس نثار حویلی سے برآمد ہوا۔ جلوس موچی دروازہ، محلہ شیاں، چوک نواب صاحب، سنہری مسجد، مسجد وزیر خان سے ہوتا ہوا رنگ محل چوک پہنچا، جہاں عزاداروں نے نماز ظہرین ادا کی۔ جلوس سوہا بازار، بازار حکیمہ، ترنم چوک سے ہوتا ہوا بھاٹی چوک پہنچا۔ عزادار شہداء کربلا کی یاد میں نوحہ خوانی اور ماتم کرتے رہے۔ عزاداروں کے لیے مختلف مقامات پر سبیلوں اور لنگر کے بھی خصوصی انتظامات کیے گئے۔ جلوس بھاٹی چوک سے کربلا گاہ میں شاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا، جہاں نماز مغربین ادا کی گئی۔ یوم عاشور پر شہر میں 41 مقامات سے جلوس برآمد ہوئے اور 231 مجالس کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی، آئی جی ڈاکٹر عثمان انور، ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران اور دیگر افسران سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیتے رہے۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ زاہد شیروانی، جیو نیوز، لاہور۔ حیدرآباد، روہڑی، ملتان، فیصل آباد، گجرانوالہ، گلگت، اسکردو، مظفر آباد، جعفر آباد، نوشہرہ، پارا چنار، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت ملک بھر میں عاشورہ محرم کے جلوس نکالے گئے اور مجالس برپا کی گئی۔ روہڑی میں طویل دورانیہ کا نوڈھالا تعزیہ جلوس 34 گھنٹے کی مسافت طے کر کے اور منڈو خبر اور کربلا میدان میں قیام کے بعد شہداء قبرستان اسٹیشن روڈ پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ جلوس 8 اور 9 محرم کی رات شمع گل ہونے کے بعد امام بارگاہ شاہ عراق سے برآمد ہوا تھا۔ حیدرآباد میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس قدمگاہ مولا علی سے برآمد ہوا، جو کربلا دادن شاہ پر ختم ہوا۔ میرپور خاص، بدین، جیکب آباد، ٹھٹھا، لاڑکانہ، نواب شاہ، تھرپارکر، نوشہرہ فیروز، دادو، خیرپور سمیت سندھ کے چھوٹے بڑے شہروں میں شہداء کربلا کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ ملتان میں یوم عاشور کا امام بارگاہ ہرا حیدریہ سے نکلنے والا مرکزی جلوس درگاہ شاہ شمس تبریز پہنچ کر ختم ہوا۔ قدیمی استاد اور شاگرد کے تعزیوں کے جلوس بھی برآمد ہوئے۔ فیصل آباد میں مرکزی جلوس امام بارگاہ عزق خانہ شبیر دھوبی گھاٹ پر ختم ہوا۔ عزاداروں نے امام عالی مقام، ان کے عزیزوں اور ساتھیوں کی شہادتوں کو سلام پیش کیا۔ گجرانوالہ، بہاولپور، بہاول نگر، راجن پور، جھنگ، سرگودھا، لودھنا، ڈی جی خان، وہاڑی، جہلم، نارووال سمیت دیگر علاقوں سے نکالے گئے جلوس اپنی منزلوں پر پہنچ کر اختتام پذیر ہو گئے۔ پارا چنار، نوشہرہ، مانسہرہ، ڈیرہ اسماعیل خان، کوہاٹ، بنو، مردان، ٹانک، لکی مروت میں عزاداروں نے نواز رسول اور کربلا کے شہداء کو نذرانہ عقیدت پیش کیا اور جلوس نکالے۔ گلگت میں مرکزی جلوس مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا واپس مرکزی امامیہ مسجد پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ اسکردو، گانچے، کھرمنگ، شگر، استور میں یوم عاشور کے ماتمی جلوس روایتی راستوں سے ہوتے ہوئے واپس اپنے مقامات پر اختتام پذیر ہوئے۔ مظفر آباد میں عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ پیر عالم شاہ بخاری پر اختتام پذیر ہوا۔ میرپور، بھمبر، باغ، وادی نیلم میں عاشورہ کے جلوس پر آمد ہوئے۔ حضرت امام حسین اور میدان کربلا میں عظیم قربانی دینے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جعفر آباد، نصیر آباد، خزدار، ہب میں بھی جلوس نکالے گئے۔ راولپنڈی میں یوم عاشور کا مرکزی جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا اپنی منزل امام بارگاہ قدیمی کی جانب گامزن ہے۔ مزید بتا رہے ہیں نمائندہ جیو نیوز عرفہ فیروز زکی۔
10 محرم کا مرکزی جلوس راولپنڈی میں اس ٹائم اپنے مرکزی رستوں پر جو وہ گامزن ہے، اور امام بارگاہ کرنل مقبول سے یہ جلوس جو وہ برآمد ہوا تھا، اور اس کے علاوہ جو چھوٹے چھوٹے جلوس ہیں وہ بھی اسی مرکزی جلوس میں جو وہ ایک ایک کر کے جو وہ شامل ہو رہے ہیں، اور نماز مغربین جو ہے وہ فوارہ چوک پر اس مرکزی جلوس نے جو وہ ادا کی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ عزاداروں کی ہمیں کافی زیادہ تعداد یہاں نظر آ رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سیکیورٹی چیک ہے وہ بھی راولپنڈی میں اس ٹائم جو ہے وہ بہت زیادہ دکھائی دے رہا ہے۔ مختلف اطراف سے جو ہے وہ عزادار داخل ہو رہے ہیں مرکزی جلوس کی جگہ پر، اور ان کو جو ہے وہ سیکیورٹی چیک کے ذریعے ہی اندر جو ہے وہ داخلے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف سبیلیں ہیں وہ بھی ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، اور جو واقع کربلا کو یاد کر کے آنکھیں بھی جو وہ اشکبار ہمیں اس ٹائم دکھائی دے رہی ہیں۔ یہ جو جلوس ہے یہ تقریباً 10 بجے کے قریب یہ اختتام پذیر ہوگا مرکزی امام بارگاہ قدیمیہ پر۔ جی، سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کابینہ کمیٹی برائے امن و امان کے ساتھ کربلا گاہ مشا کا دورہ کیا، مرکزی عزاداری جلوس اور اختتامی پوائنٹ پر سیکیورٹی کا جائزہ لیا۔ مریم اورنگزیب نے اس موقع پر کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے حکم پر صوبے بھر میں خصوصی لنگر اور سبیلوں کا اہتمام کیا گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں عاشورہ پرامن انداز میں گزرا۔ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی انتھک محنت پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ بنو میں مندوری ہوٹل کے قریب پرانی دشمنی پر فائرنگ کے نتیجے میں 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ایک شخص زخمی بھی ہوا۔ فائرنگ کرنے والے ملزمان واردات کے بعد فرار ہو گئے۔ مظفر گڑھ سے رکن قومی اسمبلی جمشید دستی نے دعویٰ کیا ہے کہ کل رات ان کے گھر پر 20 سے 25 نامعلوم افراد نے حملہ کیا۔ نامعلوم افراد دیواریں پھلانگ کر گھر میں داخل ہوئے اور ان پر فائرنگ بھی کی، مگر وہ محفوظ رہے۔ جمشید دستی کا کہنا تھا کہ ان کا جرم صرف یہی ہے کہ وہ چیئرمین پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پولیس اور انتظامیہ نے جمشید دستی کے گھر پر کسی بھی کارروائی سے اظہار لا تعلقی کیا ہے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے ضلعی جنرل سیکرٹری مہر جاوید حسن نے دعویٰ کیا ہے کہ رکن قومی اسمبلی معظم خان جتوئی کو بھی نامعلوم افراد ملتان میں ان کی قیام گاہ سے لے گئے۔ معظم جتوئی کی فیملی اس بارے میں کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امین گنڈاپور نے کہا ہے کہ خواجہ آصف نے بری طرح الیکشن ہارا اور پھر فارم 47 کے ذریعے اقتدار میں آ گئے۔ اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں کو اقتدار کا شوق ہے۔ مخصوص نشستوں پر وفاقی حکومت نے مزید کچھ کیا تو دوبارہ اپنے حق کے لیے لڑیں گے۔ انہوں نے یہ باتیں پشاور میں نمائندہ جیو نیوز ابوبکر صدیق سے گفتگو میں کہیں۔ یار خواجہ آصف خود فارم 47 میں بیٹھا ہوا ہے، بری طرح الیکشن وہ ہارا ہوا ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں اقتدار کے لیے ہم بیٹھے ہیں۔ ہم نے اپنی 2 حکومتیں چھوڑی۔ اگر ہمیں اقتدار کا شوق ہوتا تو ہم نے 2 حکومتیں اپنی خود چھوڑ دی تھی، پنجاب اور کے پی کی۔ اس میں الیکشن کسی نے نہیں کروایا، انہوں نے نہیں کروایا۔ ہم اقتدار والے نہیں ہیں بھائی، ہم ہیں جمہوریت والے۔ ہم نے ثابت کی ہے، ہمارے لیڈر عمران خان نے ثابت کی ہے۔ باقی زبانی باتیں کرنے سے، زبانی دعوے کرنے سے یہ کچھ نہیں بنتا۔ عوام دیکھ رہی ہے کہ کون حق پہ اور موقف پہ ڈٹا ہوا ہے، اور وہ صرف عمران خان ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان کی پاپولیرٹی، اس کی پارٹی آج وہ عوام کی پذیرائی حاصل ہے۔ ماشاءاللہ 95% عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہے، تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ اور یہ صرف باتیں کر رہے ہیں، ان سے کہا عوام میں تو جاؤ، عوام میں تو جانے کے نہیں ہے، منہ دکھانے کے نہیں ہے۔ جام شروع تھانے کے مال خانے میں دھماکے سے زیر حراست ملزم اور 5 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ سی ٹی ڈی حکام کا کہنا ہے کہ دھماکہ بارودی مواد پھٹنے سے ہوا جو 1 کلو گرام وزنی ہو سکتا ہے۔ زخمی ہونے والے 2 اہلکاروں کو کراچی کے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حکام کے مطابق مال خانے سے دھواں اٹھتا دیکھ کر اہلکاروں نے دروازہ کھولا تو دھماکہ ہو گیا۔ دھماکے سے مال خانے کی چھت اور دیواریں گر گئی۔ حکام کے مطابق مال خانے میں کیس پراپرٹی کے اشیاء کو غیر محفوظ طریقے سے رکھا گیا تھا۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں جیپ کھائی میں بہنے والے نالہ دواریا میں جا گری۔ حادثے میں 2 افراد جاں بحق اور 8 زخمی ہو گئے۔ ڈرائیور اور کنڈکٹر نے جیپ سے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچائی۔ جیپ دواریاں سے رتی گلی جا رہی تھی جس میں 16 افراد سوار تھے۔ لاپتہ 4 افراد کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ گڈانی کے قریب سمندر میں نہاتے ہوئے 2 افراد ڈوب گئے۔ پولیس کے مطابق دونوں کی لاشیں نکال لی گئی ہیں۔ جاں بحق افراد کا تعلق کراچی کے علاقے کھارا در سے ہے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 24 سالہ واصف اور 20 سالہ اسد شامل ہیں۔ بلوچستان میں زیارت کے علاقے دوزخ تنگی کے مقام پر گاڑی کھائی میں جا گری۔ لیویز حکام کے مطابق حادثے میں 5 سیاح جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیم نے زخمیوں کو ڈی ایچ کیو اسپتال زیارت منتقل کیا ہے۔ لیویز حکام کے مطابق حادثہ خراب سڑک کی وجہ سے پیش آیا۔
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने यौम आशूर पर मुल्क भर में फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात पर पुलिस, इंतजामिया और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कारकर्दगी को सराहा है। कहा, अल्लाह के फजल करम और हुकूमत के मौसर इकदाम से यौम आशूर पुरअमन रहा। पुलिस और इंतजामिया ने ऐसे तरीके से जिम्मेदारी अदा की। मजालिस और जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए पूरी टीम ने जांफशानी से फ़राइज़ सर अंजाम दिए। भाईचारे और बैनुल मसालिक हम आहंगी के फ़रोग में उलमा कराम का किरदार काबिल सताइश रहा। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान को टेलीफोन किया और सदारती इंतखाब जीतने पर मुबारकबाद दी। सऊदी खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक ईरानी और सऊदी रहनुमाओं ने ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी गुफ्तगू की। चीन के जनूब मगरबी इलाके के शॉपिंग सेंटर में आग लग गई। चीनी मीडिया के मुताबिक आग लगने के वाक़ये में 8 अफराद हलाक हो गए। मुतादिद अफराद बिल्डिंग में फंसे हुए हैं, जिन्हें बचाने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। साबिक श्रीलंकन क्रिकेटर धमेका निरोशना को कत्ल कर दिया गया। श्रीलंकन पुलिस के मुताबिक धमेका निरोशना को उसके घर में बीवी और बच्चों के सामने गोली मारी गई। निरोशना के कातिल की वजह सामने नहीं आ सकी। तहकीकात जारी हैं। 41 साल के धमेका निरोशना श्रीलंका की अंडर 19 टीम की कप्तानी कर चुके हैं। ईरान ने एक बार फिर वाशिंगटन के साथ जौहरी मुज़ाकरा दोबारा शुरू करने की बात की है। अमेरिकी मैगजीन को इंटरव्यू में कायम मकाम ईरानी वज़ीर ख़ारजा अली बाकरी कली ने कहा कि अमेरिका ट्रंप दौर में ईरान और 6 आलमी ताकतों के दरमियान जौहरी मुआहदे से दस्तबरदार हो गया था। खबर एजेंसी के मुताबिक अमेरिका की जौहरी मुआहदे से दस्तबरदारी ने तेहरान के जौहरी प्रोग्राम को महदूद कर दिया था। कोयटा में यौम आशूर का मरकजी जुलूस रहमतुल्लाह चौक से बरामद होकर शाम को अलमदार रोड की इमाम बारगाह हज़ारा नासिराबाद पहुंचकर इख्तिताम पजीर हो गया। जुलूस के रास्तों में सख्त हिफाजती इक़दाम किए गए थे। नदीम कौसर की रिपोर्ट देखिए। कोयटा में आशूरा के जुलूस की सिक्योरिटी के सख्त हिफाजती इक़दाम किए गए थे। वज़ीर बुरसान मीर सरफराज बुगटी ने सेंट्रल पुलिस ऑफिस में कायम कंट्रोल रूम में आशूरा के जुलूस की सिक्योरिटी के इंतजाम का जायज़ा लिया। जुलूस के रास्तों और नाकों पर पुलिस और एफसी के 8000 से ज़ायद एहलकार तैनात थे, जबकि सीसीटीवी कैमरों और हेलीकॉप्टर से जुलूस की निगरानी की गई। बुरसान शिया कॉन्फ्रेंस के रहनुमाओं ने सिक्योरिटी इंतजाम पर इत्मीनान का इजहार किया। जुलूस लियाकत बाजार, प्रिंस रोड, मिकानगी रोड से होता हुआ नमाज मगरिब के वक्त अलमदार रोड पर इमाम बारगाह हज़ारा नासिराबाद पहुँचकर इख्तिताम पजीर हो गया। कैमरा व रिपोर्टिंग टीम के साथ नदीम कौसर, जियो न्यूज़, कोयटा। कश्मीर में आशूरा पर भी काबिज भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी का सिलसिला जारी रहा। काबिज भारतीय फौज ने श्रीनगर में यौम आशूर के जुलूस पर पाबंदी लगा दी। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक काबिज इंतजामिया ने 1989 से श्रीनगर में मुहर्रम के 2 बड़े जुलूसों पर पाबंदी लगा रखी है।